अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए रब हमें इत्तफाक और इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख। आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि मौसम की शिद्दत कम होने लगी है, लेकिन मुल्क में सियासी दर्जा हरारत बढ़ने लगा है। पीडीएम को पहलवानों के शहर गुजरांवाला में जलसे की इजाजत मिल गई। मुत्तहिदा अपोजिशन के कायदीन कल कारकुनान का लहू गरमाएंगे। पकड़ धकड़ भी हो रही है। नून लीग को जलसे जुलूसों की इजाजत मिल गई। हुकूमत ने एक मुआहदे के तहत इजाजत दे दी। नून लीग नुकात की पासदारी करते हुए जलसे कर सकेगी। गुजरांवाला जलसे के लिए 28 नुकात तय पाए हैं, जिसके तहत पीडीएम जलसे में आने वालों के लिए 3 से 6 फुट का फासला बरकरार रखना लाजिम होगा। पीडीएम जीटी रोड बंद नहीं करेगी। जलसे का वक्त दोपहर 3 से रात 12 बजे तक मुकर्रर होगा। कारकुनों पर बगैर मास्क, सैनिटाइजर जलसागाह दाखिले पर पाबंदी होगी। हुकूमत और इंतजामिया के रवैये पर नून लीग लाइट्स फोरम ने लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी, जिसमें पंजाब हुकूमत, आईजी और होम सेक्रेटरी को फ्रीक बनाया गया है। दरखास्त में कहा गया है कि गुजरांवाला जलसे की वजह से कारकुनान और रहनुमाओं को पकड़ा जा रहा है। पीडीएम का जलसा रोकने के लिए कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद किए गए हैं। अदालत से नून लीग के रहनुमाओं और कारकुनों की गैर कानूनी गिरफ्तारियां न रोकने और कारकुनों को हिरासत करने से रोकने का हुक्म देने की इस्तदा की गई है। पहलवानों के शहर गुजरांवाला में पीडीएम अपना पहला पावर शो करने के लिए तैयार है। जिला इंतजामिया की जानिब से भी जिना स्टेडियम में जलसे की इजाजत दे दी गई। मजीद जानेंगे जुनैर नूर से। जुनैर, क्या सूरत हाल है वहां पर इस वक्त? जी बिल्कुल, पहलवानों के शहर गुजरांवाला में पीडीएम अपना पहला पावर शो दिखाने जा रही है। सिर्फ एक रोज बाकी है और कल 16 अक्टूबर को पीडीएम गुजरांवाला के जिना स्टेडियम में अपना पहला पावर शो दिखाएगी। जिना स्टेडियम में गुजरांवाला की जिले इंतजामिया की जानिब से भी मुकम्मल तौर पर बाकायदा तौर पर रिटर्न जो एप्लीकेशन के बाद इजाजत दे दी गई है। 28 नुकात पर मुश्तमिल जो है जिले इंतजामिया और मुस्लिम लीग नून की क़यादत के माबैन माहदा तय पा गया है। मैं इस वक्त जिना स्टेडियम में ही मौजूद हूँ। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर जो तैयारियाँ वो भी जोरों शोर से जारी हैं। इस जिना स्टेडियम में टोटल तकरीबन 30 से 35 हजार जो कारकुन है वो बैठ सकते हैं। जो सीटें लगाई गई हैं, जो ऊपर की जानिब जो सीटें हैं वहाँ पर 15 से 20 हजार जो कारकुन है वो बैठ सकते हैं। इसके अलावा जो ग्राउंड है यहाँ पर 15 से 20 हजार यहाँ पर भी जो कारकुन है वो बैठ सकते हैं। दूसरी तरफ अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर ये स्टेज की तैयारियाँ जा रही हैं। जो लाउड स्पीकर है वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं और जो कंटेनर्स हैं वो भी लाकर यहाँ पर खड़े कर दिए हैं। तैयारियाँ जोरों शोर से जारी हैं। जो मुस्लिम लीग नून की जो मरकजी क़यादत है वो भी कुछ देर बाद यहाँ पर पहुँचेगी और जो तैयारियों का जो जायजा है वो भी लेगी। दूसरी तरफ जो शहर में जो बैनर्स भी बड़े बड़े अवेजा कर दिए गए हैं। तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं और कल जो 16 अक्टूबर को पीडीएम का जो पहला जलसा है, पीडीएम के जलसे के जो तमाम कारकुन है, जो मरकजी क़यादत है, वो गुजरांवाला के जिना स्टेडियम में अपना पहला पावर शो दिखाएगी। सही, बहुत शुक्रिया जुनैर नूर। और अब शामिल करेंगे वजीर इत्तलात और नशरियात का बयान। सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि एहतजाज किसी भी सियासी जमात का जमहूरी हक है। पीडीएम को जलसे की इजाजत दे दी गई है। सड़क पर या लोगों के गुजरने की जगह पर जलसे की इजाजत नहीं दी जा सकती। चैलेंज देता हूं कि ऑपोजिशन जिना स्टेडियम को पूरा भरकर दिखा दे। अपोजिशन जो तासर दे रही है, जो करप्शन के बचाव के लिए जो मजमा इकट्ठे कर रही है, इनकी लीडरशिप जो कि एक फैमिली लिमिटेड कंपनी है, हम बीइंग एक जमहूरी हुकूमत और जमहूरी पार्टी होने की हैसियत से हमने, हमारी जो सूबाई हुकूमत ने, उन्होंने उनको इजाज़त दे दी है और मैं उनको चैलेंज करता हूं कि वो उस जिना स्टेडियम को भरे। और अगर उन्होंने अवाम को तंग करने के लिए अगर सड़कों पे अपना जलसा किया तो उसकी इजाज़त हम नहीं देंगे। हमने खुद जलसे किए हैं स्टेडियम्स में, हमने कभी अवाम को तंग करने की सियासत नहीं की है। तो हम इस दफ़ा भी यही चाहेंगे कि ये स्टेडियम के अंदर करें, SOPs को फॉलो करें और उस स्टेडियम के अंदर जलसा करें। लेकिन मैं साथ में ये भी उनको चैलेंज करता हूँ कि वो इस स्टेडियम को भर के दिखाएं। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कायदीन की करप्शन पर पर्दा डालने के लिए अवाम को बेवकूफ बनाने का ड्रामा किया जा रहा है। नाअहल नवाज शरीफ, मुमकिना नाअहल शहबाज शरीफ और बेगम सफदर अवान को बचाने के तमाम हरबे बेकार जाएंगे। कल आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन के नुमाइंदों ने गुजरांवाला के जलसे के हवाले से झूठ, फ्रॉड और फ्रेब के ऊपर मबनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें
नारोवाल के अरस्तू एहसन इकबाल साहब ने बड़ी पड़के मारते हुए कहा कि गल वध गई है न्याजिया, तो मैं आज उसका जवाब देते हुए एहसन इकबाल साहब को, नारोवाल के अरस्तू को ये अर्ज करूंगा कि वाकई नारोवाल के अरस्तू साहब गल वध गई है। पहली तो गल ये वध गई है कि 9.5 अरब रुपए की जो मनी लॉन्ड्रिंग साबित हुई थी रमजान शुगर मिल के जरिए से आले शरीफ और शहबाज शरीफ के ज़ाती मुलाजमों के जरिए से आले शरीफ की, वो अब बढ़कर 25 अरब रुपए की जनाब सिर्फ एक कंपनी के जरिए से हो चुकी है। जो नई इन्वेस्टिगेशन नैब की हुई है, कई पीसीओ कंपनियों में से एक कंपनी के जरिए से 25 अरब रुपए की शहबाज शरीफ साहब की और आले शरीफ के ज़ाती मुलाजमों ने मनी लॉन्ड्रिंग की है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की बड़ी बैठक आज इस्लामाबाद में होगी। इजलास की सदारत मौलाना फजल उर रहमान करेंगे। ऑपोजिशन की आइंदा की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया जाएगा। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की बड़ी बैठक के हवाले से जानेंगे अलमदार बलोच से। जी अलमदार। जी बिल्कुल मालूर, आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो है एक अहम बैठक इस्लामाबाद में सजेगी, जिसमें जो है मुल्की सियासी सूरत हाल और अपोजिशन की आइंदा हिकमत अमली क्या होगी उस पर बातचीत की जाएगी। और इसके साथ साथ जो एहतजाजी जलसों का प्लान है अपोजिशन का, उसको भी हतमी शक्ल दी जाएगी, क्योंकि तारीखें जो है वो तब्दील थी, उस पर भी बातचीत की जाएगी। और बिलखसूस जो नैब की तरफ से अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारियां हैं और पीडीएम के जलसों से पहले इंतजामिया की तरफ से मुख्तलिफ अजला में जो कारकुनान की गिरफ्तारियां हैं, उस पर भी जो है वो बातचीत की जाएगी। और इस हवाले से कि हुकूमत मुखालिफ जो तहरीक है उसको किस तरह मौसर बना के चलाया जाए, जो है वो गौर व खौफ किया जाएगा आज। तो आज की ये अहम बैठक है पीडीएम की, और इसमें जो है अपोजिशन की आइंदा हिकमत अमली जो है वो सामने आएगी। जी अलमदार बलोच, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। आसिफ जरदारी की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। नैब ने जाली अकाउंट्स केस में 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन से मुतालिक ज़िम्नी रेफरेंस में साबिक सदर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। इस्लामाबाद से जारी एलामिया के मुताबिक चेयरमैन नैब ने आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी पर दस्तखत कर दिए। नैब का मौक़िफ़ है कि आसिफ अली जरदारी अरबों रुपए की मशकूक ट्रांजेक्शन के केस में मतलूब हैं। साबिक सदर ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजेक्शन के जरिए जाती घर खरीदा। नैब की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से साबिक सदर की जमानत मुस्तरद करने की इस्तदा की जाएगी। दूसरी जानिब जाली बैंक अकाउंट्स केस में साबिक सदर की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त दायर कर दी, जिसमें इस्तदा की गई है कि तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना दिया जाए। दरखास्त के हमराह आसिफ अली जरदारी का मेडिकल सर्टिफिकेट भी जमा कराया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा है कि मुल्क में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं, हुकूमत नैब को अपोजिशन के खिलाफ इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत के 2 साल में हर आदमी तंग है। जलसे के ऐलान से हुकूमत कांपने लगी है। चेयरमैन नैब को हुकूमत ने यरगमाल बना रखा है। माफिया से छुटकारे के लिए हर शख्स जलसे में आए। इस मुल्क में कोई गवर्नमेंट नहीं है, इनकी सिर्फ एक पॉलिसी है इंतकाम लेने की और अपोजिशन के खिलाफ नैब को इस्तेमाल करने की। वो नैब का जो चेयरमैन है उसको वीडियो केस में जो है उसको यरगमाल बनाया हुआ है। वो जेल के खौफ से पूरी अपोजिशन को जेल भेजने के ऊपर जो है वो तैयार है। और ये बाकायदा इमरान खान नियाजी साहब और उनके जो शहजाद अकबर और उनके जो साथी है वजीर आजम हाउस में बैठ के ये प्लानिंग करते हैं। वजीर आजम हाउस में बैठ के प्लानिंग करते हैं। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई केस में राना सनाउल्लाह और मोहम्मद सफदर समेत दीगर की अबूरी जमानत में 17 अक्टूबर तक तासीर कर दी। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद हुसैन भुट्टा ने केस की समाअत की। कैप्टन सफदर की हाजिरी से मुआफी की दरखास्त दी गई, जो अदालत ने मंजूर कर ली। अदालत ने इस्तफसार किया कि मुल्जिमान वक्त पर अदालत क्यों नहीं पहुंच रहे। मुल्जिमान के वकील ने बताया कि पुलिस लीगी रहनुमाओं और कारकुनान के घर पर छापे मार रही है, इस वजह से अदालत आने में मुश्किल हो रही है। अदालत ने करार दिया कि अदालत ने जो फैसला करना है कानून के मुताबिक करना है। किसी फरीक को यह तासुर नहीं जाना चाहिए कि अदालत जानिबदार है। कार्रवाई के बाद अदालत ने राना सनाउल्लाह और कैप्टन सफदर समेत दीगर की अबूरी जमानत में 17 अक्टूबर तक तौसीह कर दी। खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। के बाद आपको बताएं कि मुशीर दाखिला एहतसाब शहजाद अकबर इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। फेक कंपनियां हैं। अब तफसील जरा सुन लीजिए। सबसे पहले जो एक अकाउंट है सिर्फ
2 साल में 2016 और 17 में मलक मकसूद नामी चपरासी जो हैं, और ये सलमान शहबाज को उसका पर्सनल टी बॉय था, उसके अकाउंट में 3.7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। उसमें 3.7 अरब रुपया मुख्तलिफ खातों से डलवाया गया। और मलक मकसूद को ये भी मैं आपकी इत्तला के लिए अर्ज कर दूं कि जैसे ही ये इन्वेस्टिगेशंस का आगाज हुआ था टीटी वाले केसों में, तो मलक मकसूद 2018 में मुल्क से फरार हो गया था। इस वक्त उसके रेड नोटिस भी शायद निकले हुए। फिर दूसरे शख्स हैं रमजान शुगर मिल के ही एक चपरासी मोहम्मद असलम, 18-20 हज़ार रुपया तनख्वाहदार, और इसके अकाउंट में 2014 से लेके 17 तक 2.3 अरब रुपया जमा करवाया गया। फिर रमजान शुगर मिल के ही एक क्लर्क अजहर अब्बास के अकाउंट में 2011 से लेके 2014 तक 1.67 अरब रुपया जमा कराया गया। फिर यही रमजान शुगर मिल के क्लर्क गुलाम शब्बर के अकाउंट में 2012 से लेके 2014 तक 1.57 अरब रुपए जमा कराए गए। फिर रमजान शुगर मिल के अकाउंट्स क्लर्क खिजर हयात के अकाउंट में 2010 से लेके 2014 तक 1.42 अरब रुपए जमा कराए गए। फिर रमजान शुगर मिल के दूसरे अकाउंट्स क्लर्क इकरार हुसैन के अकाउंट में 12 से लेके 15 तक 1.18 अरब रुपए जमा कराए गए। इसी शुगर मिल के एक और क्लर्क मोहम्मद अनवर के अकाउंट में 2011 से लेके 2015 तक 880 मिलियन यानी कि 88 करोड़ रुपए जमा कराए गए। फिर इनके एक सेल्स मैनेजर हैं तोकीरुद्दीन असलम, वो भी बड़े पुराने इनके साथ हैं, उनके अकाउंट में 562 मिलियन 562 मिलियन 56 करोड़ के करीब पैसे जमा कराए गए। शरीफ ग्रुप के ही एक डेटा एंट्री ऑपरेटर तनवीर उल हक के अकाउंट में 2012 से 13 में 512 मिलियन रुपए जमा कराए गए, जो कि 51 करोड़ के करीब बनते हैं। फिर रमजान शुगर मिल के एक और अकाउंट क्लर्क काशिफ मजीद के अकाउंट में 461 मिलियन तकरीबन 46 करोड़ रुपए जमा कराए गए। इससे अगला जो है वो उससे भी ज्यादा चौंका देने वाला है। रमजान शुगर मिल का एक चपरासी था गुलजार अहमद खान, इसके अकाउंट में 2012 से लेके 2017 तक 425 मिलियन जमा कराए गए। 2012 से लेके गुलजार अहमद खान, मैं बताता हूं ये इंटरेस्टिंग क्यों है। गुलजार अहमद खान के अकाउंट में 2012 से लेके 2017 तक 425 मिलियन रुपए जमा करवाए गए, जबकि हकीकत यह है कि गुलजार अहमद न सिर्फ इनके मिल में चपरासी था, बल्कि इसके साथ साथ 2015 में फौत भी हो गया था। लेकिन उसके फौत हो जाने के बावजूद ये अकाउंट ऑपरेट होता रहा, इसमें पैसे जमा होते रहे, पैसे निकलते रहे, आगे ट्रांसफर होते रहे 2 साल तक। 7 फरवरी 2015 को गुलजार अहमद खान फौत हो गया था। यहां से आपको ये भी समझ लग जाएगी कि किस तरह से ये फेटफ के ऊपर लेजिस्लेशन हो रही थी और उसके ऊपर जो बैंकिंग निज़ाम के ऊपर एक कड़ी नज़र रखने की ज़रूरत है और उसके लिए जो रूल्स बनाए जा रहे हैं उसकी भरपूर मुखालफत इनकी तरफ से क्यों की जा रही थी। क्योंकि उन दिनों ये मुमकिन था कि आप बैंक्स के साथ एक मरे हुए इंसान का भी अकाउंट चला लें। फिर आखिर में एक शख्स है मसरूर अनवर का नाम आपने पहले भी सुना होगा, नैब वाले केस में ये कस्टडी में भी है, ये इनका बड़ा बाएतमाद कैश बॉय था। इसके नाम के ऊपर भी एक फ्रंट अकाउंट खोला गया जिसके अंदर 230 मिलियन 23 करोड़ रुपए जमा करवाए गए। अब ये जो जितने तमाम कम तनख्वाह वाले मुलाजमीन हैं, ये तमाम को ऑपरेट करता था सलमान शहबाज खुद जाती तौर पे, और मोहम्मद उस्मान चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर CFO जो इस वक्त नैब की हिरासत में है। दोनों केसेस में करॉबरेट होता है, एविडेंस करॉबरेट होता है, तरीका वारदात करॉबरेट होता है। तरीका वारदात यही था कि ये
ان کے نام کے اکاؤنٹ کھول کے ان سے چیک بکس لے لیتے تھے اور اس کے بعد یہی اس کو سارے کو آپریٹ کرتے تھے. اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ اب آنے والی ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس اکاؤنٹ کا جب جائزہ لیا گیا تو یہ تقریباً 22 ارب کے اکاؤنٹس میں، کیونکہ میں آج ہر چیز کی تیاری کر کے ان کے لیے لایا ہوں، یہ فرمائیں گے کہ جی کاروبار میں تو آپ کو پتہ ہے جی ایسے تو ہوتا رہتا ہے. اس کا بھی جواب ہے، یہ کوئی کاروبار کے پیسے نہیں تھے، یہ کوئی چینی کے پیسے نہیں تھے. اس اکاؤنٹ کا پورا فورینزک کیا گیا ہے ان اکاؤنٹس کا، اور اس میں سے صرف 3 ارب روپے جو ہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں کہ شاید ان کا، شاید یہ ثابت نہیں ہے، شاید ان کا کوئی تعلق شوگر کے کاروبار سے ہو. بقیہ رقم کا تعلق کسی طریقے سے بھی کسی کاروبار سے نہیں ہے. وہ پیسے اسی طرح سے کسی ٹھیکیدار سے، کسی پولیٹیشین سے، کسی بزنس مین سے، جس طرح سے میں نے شروع میں لفظ استعمال کیا تھا، پیٹرنیج، ایکسٹورشن. آپ جرائم پیشہ لوگوں کی سربراہی کرتے تھے، ان کے غلط کاموں کے پیچھے ان کو تحفظ فراہم کرتے تھے اور اس کے لیے آپ پیسے لیتے تھے، یا کسی کاروباری شخص کو بلیک میل کرتے تھے، ایکسٹورشن کرتے تھے، اس کے پیسے لیتے تھے. اور اس میں مجھے کوئی زیادہ ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے. لاہور میں رہنے والے ان کے طریقہ واردات 180H میں جو کچھ ہوتا تھا سارے اس سے واقف ہیں. لیکن ایک شخص ہماری تفتیش میں ایسا بھی آیا جس نے خود قبول کیا کہ اس نے ایک چیک تو خود شہباز شریف صاحب کو سی ایم آفس. یہاں پر لیں گے ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جعلی اکاؤنٹس کیس میں ایک اور بڑی گرفتاری ہو گئی. نیب راولپنڈی نے شفقت نامی شخص کو گرفتار کر لیا ہے. جعلی اکاؤنٹس کیس میں ایک اور گرفتاری. نیب راولپنڈی نے شفقت نامی شخص کو گرفتار کر لیا. جعلی اکاؤنٹس کیس میں ایک اور بڑی گرفتاری کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ ایک اور بڑی گرفتاری ہوئی ہے. نیب راولپنڈی نے شفقت نامی شخص کو گرفتار کر لیا ہے. جعلی اکاؤنٹس کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. ایک اور گرفتاری. نیب راولپنڈی نے شفقت نامی شخص کو گرفتار کر لیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اسلم کھوکھر سے. اسلم، اس اہم پیش رفت کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل کاشف، جعلی بینک اکاؤنٹ کیس میں نیب راولپنڈی جو ہے نامزد ہیں اور سابق صدر آصف علی زرداری جو اس میں نامزد ہیں، اور کیسز کا جو ہے سامنا ہے، اور جعلی بینک اکاؤنٹ کیس کے اور بھی کافی کیسز چل رہے ہیں اس میں. تو اس میں آج پیش رفت ہوئی اور شفقت نامی شخص کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے. نیب راولپنڈی نے یہ کارروائی کی ہے. یہ جعلی بینک اکاؤنٹ کیس میں ایک اور گرفتاری ہوئی ہے. جی صحیح، بہت شکریہ اسلم کھوکھر. گجرانوالہ میں پی ڈی ایم کے جلسے سے پہلے راون میں مریم نواز کی صدارت میں نون لیگ کی بیٹھک. سینئر رہنماؤں کی شرکت، گرفتاریوں کی مذمت. مزید جانیں گے زین نقوی سے. جی زین. جی بالکل، پی ڈی ایم کا کل پہلا جلسہ جو گجرانوالہ میں ہے اس کے حوالے سے سیاسی عمرہ میں ایک دفعہ پھر پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت نے سر جوڑ لیا ہے. جو نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کے علاوہ جو ہے سینئر قیادت پرویز رشید، رانا ثناء اللہ، میاں جاوید لطیف، محمد زبیر جو ہے وہ ملاقات میں شامل ہیں. ملاقات میں جو مسلم لیگ نون کے کارکنان کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں پورے پنجاب میں ہم دیکھ رہے ہیں، اس کے حوالے سے جو ہے مذمت کی گئی. اس کے علاوہ مریم نواز کا کہنا تھا کہ گرفتاریوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں، انشاءاللہ یہ جو تحریک ہے پی ڈی ایم کی تحریک یہ کامیاب ہوگی. مریم نواز کا یہ بھی کہنا تھا کہ گجرانوالہ کا جلسہ عظیم الشان ہوگا، جبکہ محمد زبیر جن کو ترجمان مقرر کیا گیا ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے، وہ جب اس اجلاس میں شرکت لے آئے تو میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حکومت ایک نہت کی عورت سے خوفزدہ ہے. جلسہ روکنے کے لیے ٹرانسپورٹرز بھی پر بھی دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جبکہ کارکنان کی گرفتاری اور ایسے کنڈوں سے حکومت باز نہ آئی تو انجام کے ذمہ دار عمران خان ہوں گے. انہوں نے دیگر تنبیہ کرتے ہوئے حکومت کو یہ کہا کہ اگر جلسے کو روکنے کی کوشش کی گئی تو پورے پنجاب اور پاکستان میں جلسے ہوں گے. کل ایک بڑا پاور شو ہے، اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور سمیت گجرانوالہ ڈویژنز کے جو علاقے ہیں وہاں پہ کارکردگی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور ایف آئی آر بھی کی جا رہی ہے، جس پہ آج مسلم لیگ نون فائنلائز کرے گی کہ کس طرح سے لائے عمل جو ہے وہ تشکیل دیا جائے، اور کل جو ہے وہ جلسے کے لیے نکلا جائے. بہت شکریہ زین نقوی، آپ اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. پاکستان نے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی پر سینئر بھارتی سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا ہے. لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی، سینئر بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی. اون شیرازی مزید اپڈیٹ کریں گے. جی اون شیرازی. جی بالکل کاشف، دیکھیے بھارت کی جانب سے ایک بار پھر لائن آف کنٹرول لاگو کی گئی گزشتہ روز، جس میں 2 شہری جو ہیں وہ شدید زخمی ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں
شہر کے دفتر کا مدعا طلب کیا گیا اور ترجمان کے ساتھ جنرل ان کی جانب سے اس مراسلہ بھی ان کو سنایا گیا ہے اور شدید احتجاج کیا گیا پاکستان کی جانب سے اس جو ہے سیز فائر وائلیشن کا. ابھی تک اگر بات کریں یہ جو سال ہے اس سے ابتدائی 10 مہینے میں 2530 مرتبہ جو ہے وہ بھارت کی جانب سے سیز فائر وائلیشن کی گئی ہے جس کے نتیجے میں 19 افراد شہید اور 197 زخمی ہو چکے ہیں. جی صحیح، بہت شکریہ ان شرازی. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے ملک میں کورونا کے بڑھتے خطرات سے خبردار کر دیا. کہتے ہیں اگر کورونا وائرس سے بچاؤ کے SOPs پر عمل نہ کیا گیا تو ہمیں پابندیوں کے اقدامات کرنا ہوں گے. وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے ملک میں کورونا کے بڑھتے خطرات سے خبردار کر دیا. کہتے ہیں اگر کورونا وائرس سے بچاؤ کے SOPs پر عمل نہ کیا گیا تو ہمیں پابندیوں کے اقدامات کرنا ہوں گے. ملک میں کورونا کے وار بڑھنے لگے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 756 نئے کیس رپورٹ ہوئے. مزید 13 افراد جان کی بازی ہار گئے. ایکٹیو کیسز کی تعداد 9209 تک پہنچ گئی ہے. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کورونا کے تازہ اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 615 نئے کیسز ریکارڈ کیے گئے. ملک بھر میں کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 3,21,218 ہو گئی ہے. ادھر اسلام آباد میں لیڈی ہیلتھ ورکرز کا احتجاج دوسرے روز بھی جاری ہے. لیڈی ہیلتھ ورکرز کا کہنا ہے جب تک مطالبات پورے نہیں ہوتے احتجاج جاری رہے گا. مزید جانیں گے سہرش خان سے. جی سہرش. جی بالکل، اسلام آباد کے ڈی چوک میں لیڈی ہیلتھ ورکرز کا دھرنا آج دوسرے روز بھی جاری ہے. ان کے مطالبات ہیں ان کا سروس اسٹرکچر پراپر بنایا جائے، ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، ان کو پینشن اور دیگر مراعات ریٹائرمنٹ کے وقت پر دی جائیں. ہمارے ساتھ لیڈی ہیلتھ ورکرز موجود ہیں، مزید جانتے ہیں. آپ لوگ کل سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں، کیا کیا مطالبات ہیں؟ اتنی دور سے آپ لوگوں کو یہاں پر آنا پڑے. دیکھیں مطالبات سارے جنون. ہمیں آج دوسرا دن ہے تو رات ہم نے بہت مشکل میں گزاری. بہت سردی تھی، چھوٹے چھوٹے بچے تھے جو رو رہے تھے. بہت تکلیف دہ بات تھی ہمارے لیے. واش روم بند کر دیے ہیں گورنمنٹ نے. تو ہمارے تمام جو مطالبات ہیں وہ جنون ہیں. ہمارا سروس اسٹرکچر ہے، ہمارے لوگوں کی بحالی ہے جن کو انہوں نے انتقامی کارروائی کا نشانہ بناتے ہوئے ڈسمس کیا ہوا ہے. جی بالکل، ان کے مطالبات ابھی تک پورے نہیں کیے گئے ہیں. مزید بھی بات کرتے ہیں. یہاں پر آپ نے ایک رات بھی گزاری ہے، کل سے یہاں پر موجود ہیں اور احتجاج جاری ہے. کیا ابھی تک مذاکراتی ٹیم کے ساتھ کیا ہوا اور نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا؟ کوئی یقین دہانی کروائی گئی ہے؟ جی، انہوں نے ہمیں ہمارے لوگوں کو مذاکرات کے لیے بلوایا تھا. ان کے وزیر بھی یہاں پہ آئے ہیں، لیکن جو مطالبات ہمارے جائز مطالبات ہیں، لیکن انہوں نے ہمیں ابھی تک کوئی نوٹیفیکیشن لیٹر نہیں دیا. جی بالکل، جو ان کا کہنا ہے جب تک ان کے جو مطالبات ان کو پورا نہیں کیا جاتا، یہ سب پریشانی میں یہاں پر موجود ہے. رات بھی انہوں نے یہاں پر گزاری ہے، مشکلات بھی دیکھی ہے، لیکن ان کے مطالبات ان کا کہنا ہے کہ جائز ہے اور جب تک ہمیں نوٹیفیکیشن نہیں ہمارا جاری کیا جاتا ہے تب تک ہم یہیں پر موجود ہیں اور احتجاج آپ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھیں، آپ کا بہت شکریہ. ڈی چوک میں احتجاج کا معاملہ. لیڈیز ہیلتھ ورکرز کو ایک بار پھر حکومت کی جانب سے مذاکرات کے لیے بلا لیا گیا. ہیلتھ ورکرز یونین کی مرکزی صدر رخسانہ انور وزیر صحت سے ملنے کے لیے روانہ ہو گئیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ڈی چوک میں احتجاج کا معاملہ. لیڈیز ہیلتھ ورکرز کو ایک بار پھر حکومت کی جانب سے مذاکرات کے لیے بلا لیا گیا. ہیلتھ ورکرز یونین کی مرکزی صدر رخسانہ انور وزیر صحت سے ملنے کے لیے روانہ ہو گئیں. اسی حوالے سے مزید تفصیلات بھی بتائیں آپ کو کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کا احتجاج جاری ہے. ڈی چوک میں احتجاج کا معاملہ. لیڈی ہیلتھ ورکرز کو ایک بار پھر حکومت کی جانب سے مذاکرات کے لیے بلا لیا گیا. سپریم کورٹ میں اقلیتوں کے حقوق سے متعلق از خود نوٹس پر سماعت. سپریم کورٹ نے حکومت کے قائم کردہ اقلیتی کمیشن پر سوال اٹھا دیے. آپ کو بتائیں کہ عدالت نے اقلیتوں کے لیے حکومتی کمیشن کی تشکیل پر اظہار برہمی کیا ہے. پی ٹی آئی رکن اسمبلی رمیش کمار اپنی حکومت کے خلاف پھٹ پڑے ہیں. اسی حوالے سے آپ کو بتا دیں کہ جوائنٹ سیکرٹری نے اس حوالے سے نوٹس بھی لیا. اس حوالے سے آپ کو رپورٹ بھی کریں گے. فی الوقت آپ کو بتاتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی وجوہات کی تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں ادویات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ ادویات کی قیمتوں میں اضافہ غیر قانونی ہے. ادویات کی قیمتوں میں اضافے سے غریب مریضوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی ہیں. استدعا ہے کہ عدالت حکومت کی جانب سے قیمتوں میں اضافہ کالعدم قرار دے. عدالت نے قیمتوں میں اضافے کی وجوہات کی تفصیلی رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 4 نومبر تک ملتوی کر دی.
जहेज न देने के कानून पर अमल दरामद के लिए दरखास्त पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने वफाकी और सूबाई हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस शाहिद वहीद ने नदीम सर्वर एडवोकेट की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि कानून के मुताबिक लड़की को 5,000 रुपए से जायद का जहेज नहीं दिया जा सकता। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर लाखों रुपए का जहेज दिया जाता है। अदालत कानून पर सख्ती से अमल दरामद करने का हुक्म दे। दलाल के बाद अदालत ने वफाकी और सूबाई हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए। अभी एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।